नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं नूर हिदायत यूट्यूब चैनल और मैं हूँ सैयद नियाज़ अली शाह शिराज़ी। नाज़रीन, इस्लामी कैलेंडर के एतबार से शव्वालुल मुकर्रम का माह मुक़द्दस चल रहा है। इस माह मुक़द्दस में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 6 नफली रोज़े ख़ुद भी रखे और उम्मत को भी इसकी तरग़ीब दी। सही मुस्लिम में इमाम मुस्लिम ने एक हदीस रिवायत की है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन सामा रमज़ाना सुम्मा अतबअहु सित्तम मिन शव्वाल काना का सियाम दहर, कि जिस आदमी ने रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखे और उसके बाद फिर 6 रोज़े शव्वालुल मुकर्रम के रखे, वो ऐसा ही है कि गोया उसने पूरे ज़माने के रोज़े रखे। एक और रिवायत में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस आदमी ने रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखे और फिर ईदुल फ़ितर के बाद 6 रोज़े शव्वाल के रखे, वो आदमी ऐसा ही है कि गोया उसने पूरे ज़माने और पूरे साल के रोज़े रखे। मुहद्दिसीन कहते हैं कि असल बात यह है कि कुरान करीम ने एक उसूल बयान किया है और वो ये है कि मन जाअ बिल हसनति फलहु अशरु अमसालिहा, कि जो आदमी एक नेकी लाए अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे 10 गुना उसका अज्र व सवाब अता करते हैं। वमन जाअ बिस्सय्यति फला युज्ज़ा इल्ला मिस्लहा, और जो आदमी कोई बुराई करे तो उसको उसी की बकदर और उसी की मिसल यानी उतनी ही बुराई उसके खाते में लिखी जाती है। अगर नेकी करे तो 10 गुना और अगर बुराई करे तो सिर्फ़ उतनी ही बुराई लिखी जाती है जितनी उसने की होती है। यानी एक के बदले में 10 नहीं लिखे जाते। सवाब की बात आए तो एक के बदले में 10 हैं और अगर बुराई की बात आए तो एक के बदले में 1 ही लिखी जाती है। ये परवरदिगार आलम का बहुत बड़ा करम है, उसकी बहुत बड़ी मेहरबानी है ख़ास तौर पर इस उम्मत मुहम्मदिया पर कि इसको रब्बुल आलमीन ने एक का सवाब कम अज़ कम 10 गुना अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे अता करते हैं। तो इसी तरह जब बंदा रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखता है तो वो 30 रोज़े तो रमज़ान के उसने रख दिए और 6 उसने शव्वाल के रखे, ये 36 रोज़े बन जाते हैं। और इन 36 को अगर आप 10 के साथ ज़रब दें तो ये 360 दिन बन जाते हैं। तो इस्लामी कैलेंडर के एतबार से कमरी जो साल होता है वो साल 360 दिन ही का होता है। तो गोया जिस आदमी ने रमज़ान के रोज़े रखे फिर 6 रोज़े उसने शव्वाल के रखे तो वो ऐसा ही है कि गोया उसने पूरे साल के रोज़े रखे। और अगर कोई शख्स हमेशा से बालिग होने के बाद से लेकर अपनी ज़िंदगी के इख्तिताम तक रमज़ान के रोज़े भी रखता है और उसके बाद 6 शव्वाल के भी रखता है तो वो ऐसा ही है काना का सियाम दहर, कि उसने सारी उम्र रोज़े रखे, इसलिए कि उसने हर साल रमज़ान के रोज़े भी रखे और उसके बाद 6 शव्वाल के भी रखे। तो गोया इसने सारा साल रखे और जब हमेशा ये अमल करेगा तो सारी ज़िंदगी रखे। तो इसी को कहा गया काना का सियाम दहर। तो ये रमज़ानुल मुबारक के रोज़ों के बाद शव्वाल के जो 6 रोज़े हैं इसकी बड़ी फ़जीलत है। एक हदीस में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसे अत-तरग़ीब व तरहीब के अंदर इस हदीस को नकल किया गया है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जिस आदमी ने रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखे और उसके बाद फिर शव्वाल के 6 रोज़े रखे, खरज मिन ज़ुनूबिही कयौम वलदतहु उम्मु, वो ऐसा ही है कि गोया वो अपनी माँ के पेट से आज ही पैदा हुआ है, आज ही उसकी माँ ने उसे जना है। जिस तरह बच्चा मासूम होता है इसी तरह जो रमज़ान के रोज़े रखे और उसके बाद 6 रोज़े शव्वाल के रखे गुनाहों से वो पाक और साफ़ हो जाता है। तो ये बहुत बड़ी यानी अज़मत की बात है और बहुत बड़ी फ़जीलत की बात है। जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन तौफ़ीक दे उसे ज़रूर ये रोज़े रखने चाहिए।
اس کے ساتھ ساتھ یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ یہ جو روزے ہیں شوال المکرم کے، یہ نفلی روزے ہیں، ان پر وہ تمام احکام جاری ہوتے ہیں جو نفلی روزوں پر جاری ہوتے ہیں۔ نفلی روزے کے جو احکام ہیں وہی احکام شوال المکرم کے روزے کے ہیں۔ نفلی روزے میں اگر کوئی شخص سحری کھانے کے بعد نیت نہیں کر سکا، بھول گیا، اور وہ اس کے بعد اس کو یاد آیا، تو نصف دن تک، یعنی نصف النہار تک، دن کے نصف حصے تک وہ نیت کر سکتا ہے، اور اس کی نیت اللہ کے ہاں مقبول ہے۔ لیکن اگر نصف دن سے بھی اوپر چلا جائے تو پھر وہ نیت نہیں کر سکتا۔ نصف دن کا حساب یہ ہے کہ صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک، یعنی مغرب کو جب سورج غروب ہوتا ہے اس وقت تک یہ پورا دن کہلاتا ہے۔ اس کا جو نصف حصہ ہے، اس کا جو نصف النہار ہے، مثلا اگر دن 8 گھنٹے کا ہے تو پہلے جو 4 گھنٹے ہیں، ان 4 گھنٹوں کے اندر اندر یہ نیت کر سکتا ہے۔ اسی طرح اگر دن 12 گھنٹے کا ہے تو 6 گھنٹوں تک، صبح صادق سے لے کر 6 گھنٹوں تک یہ نیت کر سکتا ہے۔ اس کے بعد اس کی نیت قبول نہیں ہوتی۔ اس سے پہلے اگر اس نے کچھ کھایا پیا نہیں ہے اور صبح صادق سے لے کر اس سے نصف النہار تک اس نے کچھ بھی نہیں کھایا، تو اس سے نصف النہار سے پہلے یہ نیت کر لے گا تو اس کی نیت اللہ کے ہاں قبول ہوگی اور اس کا روزہ ہو جائے گا۔ ایک بات تو یہ یاد رکھیں۔ دوسری بات یہ یاد رکھیں کہ جو مرد یا عورتیں جن کے رمضان المبارک میں کچھ روزے رہ گئے، 2 رہ گئے، 4 رہ گئے، 6 رہ گئے، تو ان کے لیے بہتر یہ ہے کہ وہ نفلی روزہ نہیں رکھیں۔ وہ لوگ پہلے اپنے فرض روزے جو رمضان کے ان کے رہ گئے ان کی قضا پوری کریں، تاکہ رمضان کے روزے تو مکمل ہونا۔ شوال کے روزوں کی فضیلت رمضان کے روزوں کے بعد ہے۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حدیث میں فرمایا نا، من صام رمضان ثم اتبعہ ستا من شوال، کہ جس نے رمضان کے روزے رکھے اور اس کے بعد پھر 6 روزے رکھے، یعنی رمضان کے روزے پہلے ہیں۔ اس لیے جس آدمی کے روزے پورے یا کچھ رہ گئے ہوں رمضان المبارک کے، تو اس کے لیے یہی طریقہ ہے کہ پہلے وہ رمضان کے روزے پورے کرے، نفلی روزے بعد میں رکھے، رمضان کے روزے پورا کرنے کے بعد پھر وہ شوال کے 6 روزے رکھے، تو اسے یہ فضیلت ملے گی کہ وہ اللہ رب العالمین کے ہاں اس کا بڑا مرتبہ ہے، اور وہ ایسا ہی ہے، گناہوں سے پاک صاف ہو جاتا ہے جیسا کہ معصوم بچہ ہوتا ہے۔ تو یہ بڑی فضیلت کی بات ہے۔ تیسری بات یہ یاد رکھنے والی ہے کہ شوال المکرم کے جو روزے ہیں وہ روزے لگاتار رکھنا ضروری نہیں ہے۔ پورے شوال کے مہینے میں عید والے دن تو روزہ رکھنا منع ہے۔ عید والا دن چھوڑ کر آگے جو 29 یا 28 دن بنتے ہیں، ان دنوں میں کسی بھی دن آپ 6 روزے اکٹھے بھی رکھ سکتے ہیں، کہ آپ نے 5 شوال سے شروع کیے اور آپ نے 11 شوال کو مکمل کر لیے، تو یہ 6 روزے آپ کے مکمل ہو گئے۔ اور یہ بھی آپ کر سکتے ہیں کہ 20 شوال سے آپ نے شروع کیے، 26 تک آپ نے 6 روزے رکھ لیے، تو یہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ اور اسی طرح الگ الگ بھی آپ رکھ سکتے ہیں۔ اگر کوئی آدمی ایک روزہ رکھتا ہے 5 شوال کو، دوسرا روزہ رکھتا ہے 10 شوال کو، تیسرا روزہ رکھتا ہے وہ 14 شوال کو، اور اسی طرح چوتھا روزہ اس کے بعد رکھتا ہے، پھر 5واں رکھتا ہے، پھر 6ٹھا رکھتا ہے، تو وہ 6ٹھا بالکل اینڈ پہ بھی چلا جائے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس مہینے کے آخر تک 6 روزے مکمل کرنے ہیں۔ جب یہ 6 روزے اس مہینے کے آخر تک مکمل ہو جائیں گے تو شوال کے روزوں کی فضیلت مل جائے گی۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی شوال المکرم کے روزے انتہائی، یعنی شوال المکرم کے روزے اللہ رب العالمین ہمیں ہمیشہ رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔